नाजरीन इकराम ये वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। पाकिस्तानियों आपकी आजादी के लिए लंदन की ठंडी ठार हवाओं में ये भी लुत्फ अंदोज हो सकता था जिस तरह मियां साहब भागे थे। और हैरत की बात है जब से मियां साहब ने दो साल से पीडीएम ने हुकूमत संभाली हुई है, ढाई साल हो गए, जिसके प्लेटलेट्स गिर गए थे ढाई साल से उनको सर दर्द कभी शिकायत नहीं हो गई। मारिया मियां साहब जी दे रहे हैं, पीटीआई को ताने हमें दे रहे हैं, पीटीआई दहशतगर्दी में। अब भाई तुम से बड़े दहशतगर्द तो कोई नहीं है जिन्होंने आईन को पामाल किया और 9 फरवरी को पाकिस्तानियों को वोट चोरी किया। और तुमसे बड़े गद्दार भी कोई नहीं हो सकते हैं। पंजाब में एक जेरी वली आला को बिठाया हुआ है, फार्म 47 पे अपना सीट हारी हुई है, वली आला बनी बैठी है ना। सुभान तेरी कुदरत, तो खुदा की कुदरत है कि मरियम बीवी जो है मंसूबे मंजूर कर रही है 10 करोड़ रुपए। मोहतरमा अपनी जेब से दे डालती तो कोई बात होती, पाकिस्तानियों के हक पैदा कर डाला है आपने। 10 करोड़ रुपए जो है मैं नेताबाज जो हमारा हीरो है उसको दे रही हूँ। ऐसा ही जुल्म करते हैं ये कौमी खजाने के साथ। आखिरी आखिरी बात पश्तूना सुन लो, मेरे मामलात पार्टी के साथ सुलझते जा रहे हैं और खान साहब से मेरी इंशाल्लाह कल मुलाकात है। खान को आपके मोहब्बतों का पैगाम भी दूंगा और बताऊंगा कि खान साहब आपकी आजादी और पाकिस्तानियों की मुस्तकबिल की जंग के लिए सबसे पहला काफिला पश्तूनों का होगा। जिंदगी का आगाज अंकरीब कर रहे हैं, आपकी तरफ हम देखेंगे, तारीख लिखी जाएगी और उस तारीख में ये लिखा जाएगा कि 2024 में जब पाकिस्तान को जरूरत पड़ी तो गैर पश्तूनों ने आलम आजादी आलम कानून की हुक्मरानी बुलंद करते हुए पंजाब में इस्लामाबाद में और पाकिस्तान में गैर कानूनी हुकूमत को तख्त तराश कर दी। पाकिस्तान चीजी से सवाल की तरफ काम जाने है। आपसे ज्यादा किसको इलम है इस पेशावर में 8 हल्के जो है वो चोरी हुई, आपको इलम है ना। एमएलए मेंबर नेशनल असेंबली जो कि 13वें नंबर पे आया था, क्या नाम है उसका, पश्तून के लिए किसी की चीज चोरी करके फिर उसमें तमतराक से घूमना कभी जेब नहीं देता है। हम कभी ये काम ना करते, चोरी शुद्ध मैंडेट से आके फिर गर्दन लंबी करके मैं कभी नेशनल असेंबली में न फिरता। ये पेशावर वाहिद शहर है जहाँ पे वो डीसी का क्या नाम था जिसने ये सारा फ्रॉड किया, आफाक वजीर साहब। जल्द वो टाइम आएगा कि सलाखों के पीछे आप खड़े हो। वो कहते हैं ना कानून और इंसाफ की लाठी पड़ती जरूर है
دیر سے آئے گی پڑے گی تمہارے اوپر ضرور اور ہر اس حاکم تانے دار اور پولیس افسر اور بیوروکریٹ پہ پڑے گی جس نے پاکستان بھر میں عوام کے حقوق کو پامال کیا جو انہوں نے قانون ہاتھ میں لیا جنہوں نے پاکستانیوں کے حقوق کو مسلا ان کی آزادی میں قدم نے لگائی آخری بات پاکستان میں نواز شریف کی سیاست اور اس کا سیاسی مقام اور اون چودھری کا سیاسی مقام ایک جیسا ہو گیا اون چودھری بھی مینڈیٹ چوری کا فائدہ اٹھا کے ایوان میں ہمارے سامنے بیٹھا ہوتا ہے اور میاں صاحب بھی بنگلو کی طرح آ جاتے ہیں اور گھومتے ہیں ممبر نیشنل اسمبلی کیا فرق ہوا کوئی فرق ہوا اون چودھری اور نواز شریف میں سترہ ووٹوں سے نون بیٹھی ہے اقتدار کر رہی ہے خان ہمارا آپ کا لیڈر ہماری جان پاکستان اور امت مسلمہ کا محبوب لیڈر سوا سال سے قید و بند کی تکالیف برداشت کر رہے ہیں جنم ایک ہے پاکستانیوں آپ کی آزادی کے لیے آپ کے حقوق کے لیے لندن کی ٹھنڈی ٹھار ہواؤں میں یہ بھی لطف اندوز ہو سکتا تھا جس طرح میاں صاحب بھاگے تھے اور حیرت کی بات ہے جب سے میاں صاحب نے دو سال سے پی ڈی ایم نے حکومت سنبھالی ہوئی ہے ڈھائی سال ہو گئے ناظرین اکرام یہ ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی ناظرین جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے 15 اکتوبر کو ڈی چوک میں احتجاج کی ہکال دے رکھی ہے اب ناظرین اس ٹائم پر پاکستان تحریک انصاف کے مختلف لیڈرز جو ہیں مختلف ایم این ایز ایم پی ایز کچھ اس کی مخالفت کر رہے ہیں کہ ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہے چونکہ تو اس کی وجہ سے ہمیں یہ احتجاج نہیں کرنا چاہیے لیکن کچھ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز جو عمران خان کے بہت قریب رہے ہیں جیسا کہ مراد سعید قاسم سوری صاحب زلفی بخاری صاحب انہوں نے کہا کہ احتجاج ہرگز ہونا چاہیے کیونکہ اگر ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہے باقی ہمارے ورکرز کو گرفتار کیا جا رہا ہے پارٹی کے لیڈران کو اغوا کیا جا رہا ہے تشدد کیا جا رہا ہے صحافیوں پر تو اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو ہم اپنا احتجاج کیوں مؤخر کریں ورکرز پر تشدد عمران خان سے ملاقات بند اور بھی بہت سے معاملات ہو رہے ہیں تو ہم اپنا احتجاج کیوں مؤخر کریں تو اب دیکھتے ہیں ناظرین کیا یہ احتجاج ہو پائے گا یا نہیں اس بارے میں آپ کیا رائے رکھتے اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں کیجیے مجھے دیں اجازت اگلی ویڈیو میں آپ سے ملیں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ